मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नायाब राइट्स को देखने का आपका बहुत शुक्रिया। आज मैं आपसे इस बात का ज़िक्र करूँगी कि कुरान मजीद जो है किताबी शक्ल में कब, कैसे और किन मराहिल से गुज़र कर वजूद में आया। कुरान मजीद हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में किताबी शक्ल में मौजूद ना था, बल्कि आयात की शक्ल में मुख्तलिफ़ जगहों पर तहरीर किया जाता रहा। कुरान मजीद हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर 23 साल के अरसा में नाज़िल हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद की आयात पढ़कर सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हु को सुनाया करते थे और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हु इन आयात को तहरीर कर लिया करते थे। उस वक़्त तहरीर का काम ऊँट की हड्डियों, पत्थरों पर और खजूर के पत्तों पर हुआ करता था। 4 कातबीन ख़ास तौर पर कुरान मजीद की आयात को तहरीर करने के लिए ममूर कर रखे थे, जिनमें हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु सबसे काबिल ज़िक्र हैं। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद जब हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का दौरे हुकूमत आया तो जंग यमामा में 70 से करीब सहाबी और जो हाफिज़ कुरान थे वो शहीद हो गए, जिस पर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया कि अगर इसी तरह हाफिज़ कुरान शहीद होते गए तो कुरान के एक बहुत बड़े हिस्से का ज़ाया होने का एहतमाल है, तो क्यों ना कुरान मजीद की इन आयात को जमा करके एक किताब की शक्ल दे दी जाए। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु को हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की ये राय बयान की, जिस पर हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि जो काम हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं करके गए अपनी हयात मुबारका में, वो काम मैं कैसे कर सकता हूँ। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के बार बार इसरार करने पर हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने किताब को, कुरान मजीद को किताब की शक्ल देने का फ़ैसला कर लिया, जिस पर हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने भी मेरे दिल में ये बात उतार दी कि कुरान की आयात को किताब की शक्ल देने में खैर है। चुनाचे फिर कुरान मजीद को किताबी शक्ल में देने का सिलसिला शुरू हुआ। इस बात से हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु का ये असूल भी कायम हुआ कि जिस काम को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका में ना किया हो और अल्लाह की तरफ से भी उसके करने का कोई हुक्म ना हो, लेकिन उस काम को करने से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अल्लाह ने मना भी ना किया हो और उस काम को करने में खैर का अंसर भी शामिल हो, तो वो काम करना शरअन जायज़ है। चुनाचे इसी असूल को कायम रखते हुए और मद्देनज़र रखते हुए कुरान मजीद की आयात को जमा करके किताबी शक्ल देने का सिलसिला शुरू हो गया। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु तमाम सहाबा कराम से कुरान मजीद की आयात को लेकर इकट्ठा करना शुरू कर दिया और उनको सफ़ात पर लिखना शुरू कर दिया। जो भी सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु जब कुरान की आयात लेकर आता तो हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु उसकी आयात पर 2 गवाहों की तस्दीक किया करते थे कि कहीं पर कुरान मजीद में कहीं ऐसी बातें शामिल ना हो जाएं जिसको हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान ही ना किया हो। चुनाचे हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु चूँकि खुद भी हाफ़िज़ कुरान थे, इसलिए
وہ اس کام کو بہتر اور احسن طریقے سے سر انجام دے پائے۔ انہوں نے قرآن مجید کو کتابی شکل میں لا کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے حوالے کر دیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا دور شروع ہوا۔ تو یہ کتاب قرآن مجید حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ بن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے پاس محفوظ ہو گئی۔ اس کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا دور مبارک شروع ہوا۔ ان کا دور حکومت جب شروع ہوا تو انہوں نے حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا سے قرآن مجید کا یہ مسودہ حاصل کیا اور اس کی ایک نقل تیار کی، اور پھر وہ قرآن مجید حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کو واپس کر دیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے قرآن مجید کی اس نقل سے اور بے شمار نقول تیار کروائیں اور اس کو ہر جگہ پھیلا دیا۔ قرآن مجید کی یہ نقول ایک ملک سے دوسرے ممالک میں بھی ڈسٹریبیوٹ کر دی گئی۔ اس وقت جو قرآن مجید ڈسٹریبیوٹ کیا گیا اس پر اعراب اور زیر زبر نہیں لگائے گئے تھے، کیونکہ اس وقت لوگ جو ہیں وہ عربی زبان سمجھتے تھے، اس لیے اس کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی۔ اس کے بعد جب قرآن مجید عربیوں سے اجمیوں میں جانا شروع ہوا تو پھر قرآن مجید کے ایک ممالک میں آیات کے معنی کچھ لیے جانے لگے اور دوسرے ممالک میں آیت کے معنی کچھ لیے جانے لگے۔ اس لیے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے فیصلہ کیا کہ قرآن مجید میں ترمیم کا اندیشہ ہے، کہیں قرآن مجید کے معنی اور لیے جانے سے اس میں ترمیم نہ ہو جائے۔ اس لیے آپ نے رضی اللہ عنہ نے قرآن مجید کی زیر زبر اور اعراب والی نقول دوبارہ تیار کروائیں، اور قرآن مجید کی ان نقول کو تمام ممالک میں دوبارہ سے ڈسٹریبیوٹ کر دیا گیا، اور بغیر اعراب والی جتنے بھی قرآن مجید کی نقول موجود تھیں ان کو وصول کیا گیا اور ان کو ختم کروا دیا گیا۔ اس کے بعد قرآن مجید پوری دنیا میں زیر زبر اور اعراب کے ساتھ ڈسٹریبیوٹ ہوا اور پھیلتا رہا۔ اس کے بعد اس پر قیام، رکوع، سجود، وقف، لازم، ان سب کا وقفہ در وقفہ جو ہے وہ مسودہ تیار کیا گیا۔ اس طرح قرآن مجید جو ہے مرحلہ وار ایک ایک کر کے اپنی حتمی شکل میں آ گیا، اور آج جو قرآن مجید ہمارے پاس موجود ہے وہ قرآن مجید ہو بہو وہی ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بطور وحی اتارا گیا۔ اس میں کسی قسم کی کوئی ترمیم نہیں، کسی قسم کی کوئی بھی اضافہ نہیں، نہ کسی چیز کی کمی ہے۔ یہ ہو بہو وہی ہے جو ہمارے پاس موجود ہے، جو 23 سال کی عمر میں 1400 سال پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا گیا۔ قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ چونکہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے، اس لیے اس میں کسی قسم کی ترمیم کی گنجائش ہی نہیں۔ سو ویورز، میں نے آج آپ کے ساتھ اس بات کو شیئر کیا کہ قرآن مجید کس طرح مرحلہ دار اپنی کتابی شکل میں آیا، آیات سے کس طرح ہم تک پہنچا کتاب کی صورت میں۔ میری ویڈیو کو دیکھنے کا آپ کا بہت شکریہ۔ اس کو لائک کیجیے گا اور آپ کمنٹس میں اپنے کمنٹس دیجیے گا۔ شکریہ۔